बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुप्रीम कोर्ट से मैं हूं इब्रार हुसैन अस्तोरी। और नाज़रीन, एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक नया महाज खुल चुका है, खासतौर पे जजेस के अंदर भी और वकला के अंदर भी। नई लड़ाइयां जहां पर जजेस की चल रही है, वहां पर वकला की लड़ाई भी आसमान को छू रही है। इस सूरत हाल में एक तरफ साबिक 6 सुप्रीम कोर्ट बार के वकला की जानिब से एक एलामिया जारी किया गया और बड़ा ऐलान कर दिया गया 26वीं आईनी तरमीम और आईनी बेंचेस की तश्कील के हवाले से। वहीं पर सुप्रीम कोर्ट बार के सदर, जो मौजूदा सदर हैं, वो भी मैदान में आ गए हैं। अब इसी सूरत हाल में चीफ जस्टिस पाकिस्तान याया अफरीदी और जो हम ख्याल जजेस हैं वो कैसे खामोश रहे। अब वकला को अपनी फेवर में करने के लिए नए प्लान तरतीब दिए जा रहे हैं। और इसके साथ साथ कुछ सुप्रीम कोर्ट से अंदर की खबरें हैं जो आपके सामने रखने जा रहा हूं। नाज़रीन, इन खबरों की तफसीलात, इन चंद अंदर की बातें, इन चंद हकाइक से के हवाले से आगाही से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन आपने ज़रूर दबाना है। और ख़ास तौर पर अगर कोई आप राय देना चाहे तो मुझे कमेंट सेक्शन पर ज़रूर बताएगा। इंशाल्लाह आपकी राय पर अमल दरामद करने की कोशिश करूँगा। तो नाज़रीन, चलते हैं अपनी वीडियो की तफसीलात की तरफ। सुप्रीम कोर्ट में जहाँ पर जजेस का मामला, वकला का मामला, साफ़ियों का मामला सर चढ़ कर बोल रहा है, सियासत में गर्मा गर्मी है दिसंबर की सर्द हवाओं में, तो वहीं पर सुप्रीम कोर्ट में गर्मा गर्म जेर बेस मामलात इस वक्त उरूज में है। सबसे अहम मामला है कुछ 6 वकला। मैं आपके सामने तफसीलात रखता हूं। आईनी बेंच की तश्कील और तोसी की मजम्मत करते हैं वकला एक्शन कमेटी। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के 6 साबिक सदूर की तायद से तश्कील दी गई आल पाकिस्तान वकला एक्शन कमेटी ने एक बयान जारी किया। उस बयान के जरिए कहा गया है कि इंतजामिया के मुबैना जेर असर जुडिशल कमीशन के जरिए सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच की तश्कील और तोसी की मजम्मत करते हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि मौजूदा आईनी बेंच के सामने होने वाली कार्रवाइयों को फौरी तौर पर मुअत्तल किया जाए। एक्शन कमेटी के एलामिया के मुताबिक आईनी बेंच की तोसी और तश्कील ने अदलिया की आज़ादी को नुकसान पहुंचाया और अदलिया और कानून की हुक्मरानी के तकद्दुस को खतरे में डाल दिया है। एलामिया के मुताबिक ये कमेटी जस्टिस जमाल मंदुखेल की उस तजवीज़ को सराहती है कि सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस को आईनी बेंच का हिस्सा बनाना चाहिए, जबकि जस्टिस अमीनुद्दीन खान के उस इकदाम की मजम्मत करते हैं कि उन्होंने अपने साथी जजों से हटकर एग्जीक्यूटिव यानी हुकूमत के जेर असर इस आईनी बेंच की तश्कील की हिमायत की है। ये सुप्रीम कोर्ट के साबिक 6 सदूर की जानिब से जो वकला एक्शन कमेटी है उनकी जानिब से ये एलामिया जारी किया गया। अब इस एलामिया के खिलाफ जो मौजूदा सुप्रीम कोर्ट बार के सदर हैं, जिनको मुस्लिम लीग नून का हिमायती तस्वुर किया जाता है, अब उन्होंने भी इसके मुखालिफ एक बयान दिया है। उसमें कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने मुबैना नाम निहाद आल पाकिस्तान वकला एक्शन कमेटी के बयान की मजम्मत कर दी है। पाकिस्तान बार कौंसल से वकला के गैर मुंतखब नुमाइंदों की जानिब से ऐसे बयान के इजरा पर उनके खिलाफ कार्रवाई करने की इस्तदा की गई है। सुप्रीम कोर्ट बार के सदर मियां रऊफ अता ने कहा कि आल पाकिस्तान वकला एक्शन कमेटी की जानिब से ऐसे बयान का मकसद जुडिशल कमीशन की मुनसिफाना कार्रवाइयों को नुकसान पहुंचाना है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में आईनी बेंच को तोसी देने का फैसला काबिल सताइश है और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जुडिशल कमीशन और आईनी बेंच पर मुकम्मल एतमाद का इजहार करती है। हम 26वीं आईनी तरमीम और इसके तहत किए गए फैसलों की मुकम्मल सपोर्ट करते हैं। ये अब उनकी हिमायत में आ गए हैं। तो 6 वकला जो साबिक सदूर और मौजूदा सदर में ये इस वक्त नया फड्डा शुरू हो चुका है। इसके साथ साथ चीफ जस्टिस याया अफरीदी इन तमाम मामलात पर, जब जजेस की लड़ाइयाँ उरूज पर हैं, वकला की लड़ाइयाँ उरूज पर हैं, तो हर एक ने अपना महाज जो है वो स्ट्रांग बनाना है। तो चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने भी बार एसोसिएशन के नुमाइंदों से मुलाकातें की हैं, बड़ी अहम मुलाकातें हैं और बड़े ऐलानात भी किए हैं। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रख लेता हूँ। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याया अफरीदी की मुख्तलिफ बार एसोसिएशन से मुलाकातें। चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने कहा कि अदलिया इंसाफ की फराहमी में बार की मावनत पर इन्हिसार करती है। अदलिया को कानून की तशरीह और बुनियादी हुकूक तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी दी गई है। वकला बरादरी इंसाफ की बरवक्त व मौसर फराहमी को यकीनी बनाने के लिए चैलेंज का मुकाबला करें। निज़ाम इंसाफ में वकला बरादरी के किरदार को तस्लीम करते हैं। इसके अलावा वकला की पेशेवराना सलाहियतों को मजबूत बनाने के लिए जुडिशल एकेडमी तरबियत फराहम करेगी। लॉ कमीशन एक्सेस टू जस्टिस प्रोग्राम के जरिए सहूलियात के लिए बार एसोसिएशन को 10 लाख तकसीम करेगी। यानी लॉ एंड जस्टिस कमीशन यानी जो है वो जस्टिस एक्सेस टू जस्टिस की बुनियाद पर चीफ जस्टिस कह रहे हैं कि हर बार एसोसिएशन को 10 लाख रुपए तकसीम की जाएंगी। यानी ये वो 10 लाख होंगे जिसकी बुनियाद पर वकला को अपनी तरफ खींचा जाएगा।
کیونکہ سپریم کورٹ بار کے الیکشن میں بھی ہم نے دیکھا اس سے قبل کہ کچھ حکومتوں نے، کچھ لوگوں نے وکلا کو اپنی طرف، بارز کو اپنی طرف کھینچنے کے لیے کس طرح اعلانات کیے، تو یہ ایک اسٹنٹ کے طور پہ استعمال ہوتا ہے۔ پھر چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے کہا کہ اس اقدام کا مقصد بار ایسوسیشنز کی آپریشنل صلاحیت کو بڑھانا ہے۔ چیف جسٹس پاکستان نے ہائی کورٹ بار ایسوسیشن ملتان کو ویڈیو لنک سہولت کی فراہمی کی یقینی بھی کرائی۔ پائیدار ترقی کے لیے تمام اسٹیک ہولڈرز کی اجتماعی کوششوں کی ضرورت پر بھی چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے زور دیا۔ اب اس کے علاوہ ایک اور بڑی خبر یہ ہے کہ فوجداری مقدمات میں وکیل، یعنی جو فوجداری مقدمات ہوتے ہیں، کرمنل کیسز ہوتے ہیں، اس میں اکثر لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کی جو صاحب استطاعت نہیں ہوتے ہیں، وکیل نہیں کر سکتے ہیں، جیلوں میں پڑے رہتے ہیں، ان کے پاس سپریم کورٹ کے، ہائی کورٹ کے وکیلوں کے فیس دینے کے پیسے نہیں ہوتے، ان کے لیے بڑا اچھا اقدام اٹھایا گیا ہے۔ یہ ویسے پہلے سے بھی ہے، جسٹس ٹو ایکسیس ٹو جسٹس کے تحت جو ہے ایسے لوگوں کو فری لیگل ایڈ فراہم کیا جاتا ہے۔ تو اب چیف جسٹس نے یہ بڑا اعلان کر دیا اور اس میں ایک وکلا کا پینل طلب کیا گیا، اس کی تفصیلات بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سپریم کورٹ سے فوجداری مقدمات میں وکیل کرنے کی حیثیت نہ رکھنے والوں کو سرکاری خرچ پر وکلا کی خدمات فراہم کرنے کا فیصلہ۔ چیف جسٹس پاکستان کے احکامات کی تعمیل میں 2 رکنی ججز کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ 2 رکنی کمیٹی میں سپریم کورٹ کے جج جسٹس حسن اظہر رضوی اور جسٹس ملک شہزاد احمد خان شامل ہیں۔ 2 رکنی ججز کمیٹی سپریم کورٹ کے وکلا کے پینل کی منظوری دے گی جو سرکاری خرچ پر ملزمان یا سزا یافتہ افراد کی نمائندگی کریں گے، ان کے مقدمات لڑیں گے۔ سرکاری خرچ پر وکیل کے طور پر تقرر کے لیے پینل میں شامل ہونے والے وکلا سے درخواستیں بھی طلب کی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ جو سرکولر سپریم کورٹ سے جاری کیا گیا ہے اس میں کہا گیا ہے کہ سپریم کورٹ میں وکالت کا لائسنس رکھنے والے تمام وکلا درخواست دینے کے اہل ہوں گے۔ درخواست کے ساتھ درخواست گزار کی تصویر، تفصیلی تعارف نامہ شامل کیا جائے گا۔ تفصیلات میں وکیل کے زیر سماعت یا مکمل کردہ فوجداری مقدمات کی تفصیل، رپورٹ شدہ فیصلوں کا ذکر اور فوجداری قانون کے شعبے میں ان کے تجربے کے دیگر حوالہ جات بھی شامل ہوں۔ درخواست میں یہ بھی ذکر کیا جائے گا کہ درخواست گزار عدالت کے مرکزی دفتر اسلام آباد یا کسی مخصوص رجسٹری برانچ میں اس کام کے لیے دستیاب ہوں گے۔ درخواستیں رجسٹرار سپریم کورٹ کے نام ارسل کی جائیں اور یا دفتر کو 4 جنوری 2025 تک موصول ہونے چاہیے۔ درخواست موصول ہونے کے بعد امیدواروں کو شارٹ لسٹ کیا جائے گا اور اگر ضروری سمجھا گیا تو کمیٹی کے ذریعے انٹرویو بھی لیا جائے گا۔ یعنی فوجداری مقدمات میں جن لوگوں کو وکیل کرنے کی جو استطاعت نہیں رکھتے، جن کو سزائیں ہو چکی ہیں، جو جیلوں میں ہیں، جو کسی نہ کسی کیس میں ہیں، اور خاص طور پہ فوجداری مقدمات اور کرمنل کیسز میں تو اس میں سپریم کورٹ نے یہ اعلان کیا ہے جو سرکاری خرچے پر ان کو جو ہے نا وکیل مہیا کیا جائے گا، وکیل فراہم کیا جائے گا۔ تو اس لیے وکیلوں کی لسٹ جو ہے وہ منگوائی گئی ہے اور اس کے لیے 2 رکنی ججز کمیٹی تشکیل دی گئی ہے۔ بڑا اچھا اقدام بھی ہے، لیکن یہ پہلے سے بھی چلتا آ رہا ہے، تو یہ ایک اچھا انیشیٹو ہے چیف جسٹس یحییٰ افریدی کا۔ لیکن یہاں پر ایک طرف سپریم کورٹ میں ججز کا معاملہ، کیونکہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی ہیں، جسٹس منصور شاہ صاحب، جسٹس منیب اختر، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس امین الدین خان، جسٹس جمال مندوخیل، یہ تمام ججز میں 2 گروپ بندیاں ہیں، مخالفت ہے، اختلافات ہیں۔ وہیں پر وکلا میں شدید اختلافات اس وقت سامنے آ رہے ہیں۔ موجودہ سپریم کورٹ بار کے صدر اور سابق 6 صدور کے درمیان بڑی لڑائی پڑ چکی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس لڑائی میں فاتح کون ہوتا ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم اور 26ویں آئینی ترمیم کے تحت بننے والے آئینی بینچ پر بہت سارے لوگ جو ہے اس پر متفق ہیں، مگر بہت سارے وکلا، عوام، صحافی، لوگ، سیاسی جماعتیں اس کے مخالف ہیں۔ قانون نافذ کرنے والے قانون دان جو ہیں وہ زیادہ اس کے مخالف نظر آ رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں اس کا مستقبل کیا ہوتا ہے۔ سپریم کورٹ سے مزید جو بھی ڈیولپمنٹس ہوگی، سوالے سے بھی آپ ناظرین کو آگاہ کروں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔